अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे। सियासी तज्ज़ियों तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जनाब, ईरान ने इसराइल, भारत और अमेरिका को धूल चटा दी है और इसराइल के अंदर तबाही मचा दी है। और जिस तरह से अमेरिका के जहाज़ उन्होंने तबाह बर्बाद कर दिए हैं और जिस तरह का चैलेंज कबूल किया है ईरान ने, और जिस तरह से अब ट्रंप रो रहा है और इसराइल का वज़ीर-ए-आज़म जो है वो इस जंग को रोकने के दर पे है, लेकिन पूरी दुनिया से उसको सुबकी हो रही है। भारत का एक जहाज़ जो है वो लापता हो गया है और वो जहाज़ जाके मिला कहाँ से है, कहाँ तबाह होके गिरा है। और जिस तरह से भारत पाकिस्तान के अंदर मिस एडवेंचर करने की कोशिश कर रहा था और जिन ममालिक को पाकिस्तान का दुश्मन बनाना चाह रहा था, पाकिस्तान ने जिस तरह से उन सबको धूल चटाई है, ये सारी खबरें आज के ब्लॉग का हिस्सा होंगी। इसके अलावा नेतन्याहू का बेटा अगवा हो गया है या नहीं हो गया है, इसकी क्या हकीकत और सदाकत है, इसके बारे में भी आज आपको बताऊंगी। और बहुत सारी अहम तरीन खबरें हैं जो आज के ब्लॉग का हिस्सा होंगी। तो चलिए जनाब, शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो जनाब अली, आज के ब्लॉग की जो पहली खबर आपके साथ शेयर करनी है, उसमें जो आपको पता ही है कि इस वक्त ईरान और पूरी दुनिया की जो टेंशन चल रही है, और ख़ास तौर पे जो अमेरिका और इसराइल की सिचुएशन है, उसमें जो ईरानी पासदारान इनकलाब हैं, उन्होंने वक्त डाल के रख दिया ईरान ने इस वक्त अमेरिका को और इसराइल को। अभी मैंने गुज़श्ता व्लॉग में आप लोगों को बताया था कि ट्रंप की जो आपको बॉडी लैंग्वेज नज़र आ रही थी, आपने उनके अल्फाज पे नहीं जाना कि वो कह क्या रहे हैं, आप उनकी बॉडी लैंग्वेज पे जाएं कि वो ये समझ रहे थे कि जिस तरह से फ़लस्तीन के साथ पंगा करके हम वहाँ पे आए रोज़ जो है वो इतनी हलाकतें, इतनी शहादतें करते हैं, शायद उसी तरह की कामयाबी हमें यहाँ पर मिलेगी। लेकिन उनको ये नहीं पता था कि ईरान के बारे में उन्होंने जो बहुत अंडर एस्टिमेट कर दिया था ईरान को, ईरान ने उनको बहुत सारे सरप्राइजेस दे दिए हैं। ताज़ा तरीन खबरें ये हैं कि ईरानी पासदारान इनकलाब ने अमरीकन तैयारा था जी F-15, उसको मार गिराया है। ये बहुत बड़ी कामयाबी है क्योंकि उनको अपने सिस्टम्स के ऊपर बड़ा ही यकीन है। उन्हें लगता है कि उनके जहाज़ों को ईरान के पास ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं कि गिराया जा सकता है। तो आप ये अंदाज़ा करें कि अगर ईरान उनका एक जहाज़ गिरा सकता है, तो इसका मतलब यह है कि ईरान अब उनके हर जहाज़ को गिरा सकता है। पासदारान इनकलाब ने एयर स्पेस फोर्स के जदीद फ़िज़ाई निज़ाम जो है उससे कामयाबी के साथ इनको निशाना बनाया, अमरीकन तैयारे को, और उसको मार गिराया। ईरानी सदर हैं जी, उनका नाम है मसूद पेज़ेश्कियान। उन्होंने क्या कहा है? उन्होंने कहा है कि हमारे पास ड्रोन्स और मिसाइल का इतना ज़्यादा ज़ख़ीरा मौजूद है कि अगर हमें ये जंग अगले 2 साल तक लड़नी पड़े तो हम ये जंग जो है वो लड़ सकते हैं। और आगे वो बड़ा मज़ेदार सवाल करते हैं। वो कहते हैं कि क्या इसराइल इतनी देर जंग लड़ने का अहल है? क्योंकि आपको पता है कि इसराइल जो इस जंग में झोंका गया है, रोज़ाना की बुनियाद पर उनको बिलियन ऑफ डॉलर्स का नुकसान हो रहा है। आगे से वो कहते हैं हमारे इंजीनियर्स और साइंसदान जंग के दौरान भी मुसलसल ड्रोन्स और मिसाइल जो है वो बना रहे हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि आया जो पंगा लिया है इसराइल ने, वो उसमें कामयाब हो भी सकता है या नहीं हो सकता। और इस वक्त इसराइल की वो हालत पतली हुई पड़ी है कि इसराइल ना इस वो कहते हैं ना उगल सकता है ना निगल सकता है। और उस चक्कर में ट्रंप के बारे में तो अभी ये बात चल रही थी कि ये जो जेफरी एप्स्टीन की फाइल्स का स्कैंडल आया था मंजर आम पर, उस चीज़ के मामले में बताया जा रहा है कि जो इसराइल का सदर है वो तकरीबन 7 दफ़ा जाके ट्रंप को मिला है और ट्रंप को उसने इस चीज़ के ऊपर मजबूर किया कि तुम जो है वो इस जंग के अंदर जो है वो अमेरिका की मर्जी कॉन्सेंट को शामिल करो। और बताया जा रहा है कि ट्रंप को बाकायदा तौर पर ब्लैकमेल करके इस चीज़ के अंदर डाला गया। बहरहाल ब्लैकमेल किया गया या नहीं किया गया, हमारे लिए तो कुरान ही काफ़ी है। और कुरान ये कहता है कि जो ये यहूद नसारा हैं, ये तुम्हारे दोस्त कभी नहीं हो सकते, ये आपस में एक दूसरे के सगे होते हैं। और ये जो अमरीकी तैयारा मार गिराया गया है ईरान की तरफ से, ये कुवैत की सरहद के ऊपर मारा गया है। अच्छा, अब तुर्क के एक सीनियर सहाफ़ी हैं जी और एक तज्जिया निगार हैं, इब्राहिम, उन्होंने एक बहुत ही ख़तरनाक किस्म का इंकशाफ किया है। उन्होंने कहा है कि एक बहुत ही, बल्कि एक ख़ास तौर पे खौफनाक मंसूबा जो है उन्होंने बेनकाब किया है। और इसके थ्रू ये जो अभी आपको मैं मंसूबा बताने जा रही हूँ, उन्होंने बताया कि कैसे इसराइल ने पूरे खित्ते को, पूरे जोग्राफिया को तब्दील करने की ख़तरनाक हद तक कोशिश की है। इसराइल ने, उन्होंने कहा कि सिर्फ ईरान के ऊपर हमला नहीं किया, उसने कतर के ऊपर हमला किया है, मुत्तहिदा अरब इमारात के ऊपर किया है, सऊदी अरब के ऊपर किया है, बहरीन के ऊपर किया, बहुत सारे दूसरे ममालिक जो है जंग के अंदर उन्होंने इस पर हमले किए। अच्छा, अब इनका मकसद क्या था? बेसिकली ये सारे ममालिक के ऊपर हमले जो हैं, उनका कहना यह है कि कर रहा है इसराइल, लेकिन इल्ज़ाम लग रहा है ईरान के ऊपर, ताकि ईरान को गंदा करके जितने भी खलीजी ममालिक हैं उन सबकी आपस में लड़ाई करवा दी जाए। ईरान जो है उसके बारे में उन्होंने कहा कि वो पूरी तरह से इस चाल को समझ नहीं पाया। ये एक बहुत ही खौफनाक मंजरनामा है। कैसे? पूरे जोग्राफिया को तबाह करने का मंसूबा ऐसे है कि बगैर किसी इस्तस्ना के तमाम ममालिक को जंग के अंदर घसीटा जाए, बिलाखिर
वाक़यात का एक बहुत ही तारीक, गंदा और खूनी सिलसिला शुरू हो जाए और इसराइल जो है वो अपनी फतूहात करना शुरू हो जाए। उन्होंने कहा कि ईरान के बाद वो पाकिस्तान और टर्की के ऊपर हमला करने का इरादा रखते हैं, और ईरान कोई नहीं बल्कि हकीकत को देखते हुए जोग्राफिया को कहाँ घसीटा जा रहा है। अब ये हकीकत है, आप देखें कि आप क्या समझते हैं कि इसराइल जो है वो अगर ईरान को तबाह करने के दर पे है तो वो नहीं चाहता कि खुदा न खास्ता वो पाकिस्तान के ऊपर भी हमला करे या वो टर्की को जो है वो इसरा स्पेयर कर दे। ऐसा हो नहीं सकता। ऑब्वियसली उनके निशाने पे ये ममालिक पहले हैं, लेकिन वो पहले कोशिश कर रहा है कि मैं तमाम कमज़ोर मुल्कों को कमज़ोर करूँ, उसके बाद मैं ये सब कुछ करूँ। अब एक बड़ी मज़ेदार बात है कि अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को एक बहुत बड़ा तोहफ़ा दिया, और वो क्या था? एटम बॉम्ब। वो पाकिस्तान जिसके बारे में मीम्स बनाते हुए लोग मजाक उड़ाते हुए कहते हैं कि पाकिस्तान की सुई के ऊपर भी मेड इन चाइना लिखा होता है। पाकिस्तान जो है वो सुई भी खुद नहीं बना सकता। तो सोचें कि वो पाकिस्तान जो बेचारा शुरू से गुर्बत और चैलेंजेस से निमटता आया है, कुदरती आफात और सैलाब और जल्जलों से निमटता आया है, 1965 से लेकर अब तक इतनी जंगों के अंदर जो है वो बेचारा झोंका गया है, और इतने ममालिक ने उसके ऊपर हमले किए हैं, उसके बॉर्डर्स के ऊपर जो है इतने दुश्मन मौजूद हैं, उसके बावजूद भी पाकिस्तान ने अपना पेट काट के भी एटम बॉम्ब बनाया। अब आप दुबई की मिसाल लें, जिसके बारे में कहा जाता था कि वो दुनिया का सेफेस्ट कंट्री है, पूरी दुनिया के लोग वहाँ इन्वेस्टमेंट कर रहे थे, लेकिन देखें क्या हुआ। जब दुबई के ऊपर हमला हुआ तो पूरे दुबई के लोग भाग गए, और आज दुबई के ऊपर उस तरह से लोग ट्रस्ट करने को तैयार नहीं है। इसका मतलब यह है कि जब अरब लोग अपने ममालिक के अंदर तेल के कुओं से और तेल के पैसों से बड़ी बड़ी इमारत तामीर कर रहे थे, पाकिस्तान अपना पेट काट के एटम बॉम्ब बना रहा था। यही वजह है कि आज पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देख तो रहे हैं, लेकिन वो उनके अज़ाइम नहीं हो रहे, क्योंकि अल्लाह ताला की जो ताकत पाकिस्तान के साथ है, वो उनको इस चीज़ के ऊपर उनको भी पता है कि मुंह की खानी पड़ेगी अगर खुदा न खास्ता हम पाकिस्तान के ऊपर हमला करें। और ऐसा नहीं है कि उन्होंने पाकिस्तान पर हमला करके टेस्ट नहीं किया। इससे पहले ये जो लास्ट 10 में गुजरा है पिछले साल, इन्होंने भारत को इस्तेमाल करके पाकिस्तान के साथ जो जंग करवाने की कोशिश की, उसमें जिस तरह से भारत को मुंह की खानी पड़ी। और मज़ेदार बात यह है कि भारत की जो फ़िज़ाइया है, जैसे ही उनके जो पायलट हैं वो उड़ान भरते हैं तो कभी अभिनंदन की तरह ज़मीन के ऊपर गिरते हैं, कभी जो है वो कोई उनका ज़मीन पे गिरता है। अभी पिछले दिनों उनका एक और तैयारा तबाह हो गया, जब उनका एक सियासतदान जो है वो एक लड़की उड़ा के वो प्लेन जेट लेकर जा रही थी, तो वो भी गिर गया और वो सारे के सारे जहन्नुम वासिल हो गए। इससे पहले उनका आर्मी चीफ मर गया था। फिर उसके बाद आप देखें कि अभी कुछ दिन पहले एक और वाक़या आया था, जब भारत के अंदर हेलीकॉप्टर जो है उनका फ़ौजी, वो जाके खेतों के अंदर गया और फिर खेतों में से निकाल निकाल के वो उसको बाहर ला रहे थे। फिर उसके बाद आज के दिन में एक हादसा पेश आया है। अभी थोड़े दिन पहले भी जो है उनके जितने भी वो MiG-21 और वो पता नहीं कौन कौन से उनके तैयारे थे और राफेल थे, वो सारे के सारे तो ऑलरेडी ग्राउंड हुए में हैं। उसके बाद आज भारत का एक और तैयारा फ़िज़ा में जब गया तो उसके बाद वो गायब हो गया। उसके बाद जनाब जी उनकी दौड़ें लग गई, उन्होंने कहा कि हमारा तैयारा कहाँ गायब हो गया है। तो आपको मैं बता देती हूँ, स्क्रीन के ऊपर मैं दिखा नहीं सकती हूँ कि आग जल रही होगी और वो उसके तबाह होने के मनाजिर होंगे, और यूट्यूब के अपने मसाइल होते हैं कि उसमें हमें स्ट्राइक आ जाती है, तो इस तरह के मनाजिर मैं दिखा नहीं सकती। लेकिन बड़े बुरे तरीके से उनका तैयारा जो है वो तबाह होकर गिर गया है। बहुत सारे लोग अभी भी मुझे यही कह रहे थे कि नहीं नहीं वो तो अभी तक पता ही नहीं चला कि तैयारा कहाँ है। तो मैं आपको बता देती हूँ बाकायदा तौर पे, भारत का एक इलाका है आसाम, उनकी एक रियासत है आसाम, वहाँ पर ये तैयारा गिर के तबाह बर्बाद हो गया है। और ये तैयारा जो था ये था जी SU-30 MKI, और इसकी वीडियोस जो हैं वो इस वक्त मंजर-ए-आम पर आ चुकी हैं। वीडियो इस वक्त मेरे पास मौजूद है, लेकिन वो आग वाले वीडियोस मैं शायद आपको दिखा नहीं सकूंगी। मज़ेदार बात यह कि भारत इस वक्त एक ज़ख्मी कुत्ते की तरह, मैं शेर तो कह नहीं सकती, बिलबिला रहा है, क्योंकि उन्होंने जितनी बार पाकिस्तान के ऊपर हमला करने की कोशिश की है उतनी बार उनको मुंह की खानी पड़ी है। मगर मसला सिर्फ यहाँ तक नहीं है कि उनको मुंह की खानी पड़ी है, मसला यह है कि उनकी जो स्पॉन्सरशिप करने वाले ममालिक हैं यानी इसराइल और अमेरिका, वो उनको कुत्ते की तरह जो है ना, उनकी पंजाबी में कहते हैं कुत्तिया कुत कुत कर रहे हैं। वो क्यों कर रहे हैं? क्योंकि ऑब्वियसली जो भारत है उनका क्लेम ये था कि हम विश्व लीडर हैं, यानी कि हम पूरे एशिया के लीडर हैं, और हम जो है ना बड़ी ताकत रखते हैं, और सबसे बड़ी फ़ौज एशिया के अंदर हमारे पास है, और हम जो है ना वो एक सेकंड में पाकिस्तान को खुदा न खास्ता मसल सकते हैं। इसी वजह से इतनी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट इनके ऊपर अमेरिका और इसराइल ने की, और बदले में हर बार जब इनका जहाज़ उड़ान भरता है और फिर जिस तरह से वो तबाह बर्बाद हो जाता है, इनके पायलट इजेक्ट करके भाग जाते हैं, कुछ मर जाते हैं, कुछ जल जाते हैं, कुछ सड़ जाते हैं, तो फिर उसके बाद अगर कोई रह भी जाता है और मरा हुआ निकलता है तो उसको ये क्रीमेट करते हैं, उसको जलाते हैं। चिता तो इन्होंने हर हाल में वैसे भी जलानी है, ऊपर जल के मर जाए, नीचे गिर के मर जाए, या क्रीमेट करके मर जाए। अब इनका जो डिफेंस मिनिस्टर है वो क्या कह रहा है, राजनाथ, वो कह रहा है कि ऑपरेशन सिंदूर विल नॉट स्टॉप, यानी कि पाकिस्तान के खिलाफ जो हमने ऑपरेशन सिंदूर किया था वो अभी हम स्टॉप नहीं करेंगे। इफ़ पाकिस्तान डजेंट रिफ्रेन
دا ورلڈ ول سی آر ریسپانس سیز انڈیاز ڈیفینس منسٹر. وہ کہہ رہا ہے کہ اگر پاکستان جو ہے وہ چپ نہیں کرتا, اسٹاپ نہیں ہوتا, تو دیکھنا کہ ہم پاکستان کے ساتھ کیا کچھ کرتے ہیں. بات دراصل یہ ہے کہ 10 مئی 2025 کو جو پاکستان نے ان کو دھول چٹائی تھی اور 6-0 کیا تھا اور ان کے 6 جہاز مار گرائے تھے, اور جو ان کو زخم لگا ہے اس کے اوپر پھر انہوں نے جو حرکت کی, انہوں نے افغانستان کو استعمال کر کے, طالبان کو استعمال کر کے پاکستان کے اوپر حملہ کروانے کی کوشش کی. پاکستان نے نہ صرف طالبان کی پٹائی کی بلکہ ان کے ذریعے سے ان کی اسپانسرشپس کی جو پوری چین تھی اس کو تباہ کر دیا. اور پھر اس کے بعد ایران کی جو چاہ بہار کی بندرگاہ تھی, آپ کو پتا کہ جب سے پاکستان کے اندر سی پیک کا منصوبہ آیا تھا تو بھارت نے کوشش کی تھی کہ ہم ایران کے ساتھ اپنے تعلقات بنا کے چاہ بہار کی بندرگاہ جو ہے وہ اپنے قبضے میں کریں گے. اور مزیدار بات یہ ہے کہ پچھلے دنوں میں نے آپ کو ولاگ میں بھی بتایا تھا کہ ایران نے بھارت کو وہاں سے بھگا دیا, چاہ بہار کی بندرگاہ سے ان کو بھاگنا پڑا. وہ ساری انویسٹمنٹ بھی ان کی ڈوب گئی. اب وہ جو عالمی برادری کے سامنے ان کی ناک کٹی وہ ایک الگ بات ہے. ابھی پچھلے دنوں آپ نے مودی کا وہ بیان نہیں سنا جس میں مودی کہہ رہا تھا کہ جب ہمارے طیارے گرے تو اس کے بعد دنیا نے ہمیں یہ پیغام دیا کہ اب آپ کے ساتھ کون اپنی فوجی مشقیں کرے گا یا آپ کے اوپر کون ٹرسٹ کرے گا. اور پھر اس کے بعد اس نے کہا نہیں تھا کہ پھر ہم نے ایمینول میکرون کو کہا کہ اگر ہماری بے عزتی تم لوگ کرو گے تو ہم بھی بدلے میں تمہارے جو جہاز ہیں وہ جو ہم نے تم لوگوں سے رافیل خریدے ہیں ہم بھی اس کو گدے ریڑے کے ساتھ جو ہے لگا کے تو چلائیں گے. اور اس کے بعد انہوں نے ہمارے ساتھ جو ہے وہ معاہدہ کر لیا. تو یہ آپ کو سمجھ آ رہی ہے کہ بھارت کو اصل میں پاکستان سے تکلیف کتنی ہو رہی ہے. اچھا, اب بڑی مزیدار خبر آپ کو دینے جا رہی ہوں کہ ساری دنیا کے صحافی ایک طرف اور پی ٹی آئی کے جو ماننے والے ہیں نا, ان کا اٹا مجی سٹکلے الگ ہی ہوتا ہے لیول. وہ اپنی خبر خود بناتے ہیں اور اپنی خبر خود بریک کرتے ہیں. انہی کے مایا ناز صحافیوں میں ایک صحافی ہیں جی رانا صاحب. بائی دا وے میں راجپوت ہوں تو مجھے رانا ہونے پہ آج بڑی شرمندگی ہو رہی ہے کیونکہ اس طرح کے رانا ہوتے نہیں ہیں ویسے جیسا ان کا ڈیل ڈول اور ان کی شکل و صورت ہے. کیونکہ رانا ہمیشہ جو ہے نا پتلی لمبی ناک والے ہوتے ہیں, لمبے لمبے ہوتے ہیں اور بڑے جو ہے نا ان کے جسامت بڑی پتلی پتلی ہوتی ہے. یہ مجھے لگتا ہے کہ رانا بنے ہوئے ہیں. میں 100% شیور ہوں کہ جتنا یہ جھوٹ بولتے ہیں یہ اصلی والے رانا نہیں ہوں گے. اب یہ محترم نے ایک نئی خبر بریک کی ہے جو سوشل میڈیا پہ آگ کی طرح پھیل گئی ہے اور اہل یوتھ تو ان کے اوپر بلائنڈلی ٹرسٹ کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ نتن یاہو جو اسرائیل کا وزیر اعظم ہے اس کا جو بیٹا ہے وہ اغوا ہو گیا. اب وہ کیا کہہ رہے ہیں آپ ذرا سنیے. ذرائع کہہ رہے ہیں بڑی خبر یہ ہے کہ نیتن یاہو کا بیٹا 24 گھنٹے سے غائب ہے اور وہاں پر یہ بات کہی جا رہی ہے, وہاں پر یہ ذکر ہو رہا ہے کہ نیتن یاہو کے بیٹے کو اغوا کر لیا گیا ہے. جی تو آپ نے سنا. اچھا, اس سے پہلے بھی یہ جس طرح کی ہلیریس اور عجیب و غریب قسم کی خبریں بریک کرتے رہے ہیں آپ ذرا وہ بھی سنیے. تحریک انصاف نے مزاحمت کا اعلان کیا, جیل کے اندر سیڑھیاں لگا کر داخل ہونے کا فیصلہ کر لیا. گیٹ ٹوٹتا ہے تو ٹوٹ جائے, اب ہم زبردستی جیل میں داخل ہوں گے. یاد کریں میں نے کہا تھا کہ ہفتے کے پہلے دن تحریک انصاف کو ایک بہت بڑا سرپرائز ملے گا اور آپ کو یہ خبر دے دوں بہت جلد پہلا سرپرائز, ہفتے کا پہلا دن, پہلا سرپرائز. اب آپ کو ایک اور بریکنگ نیوز دینے جا رہا ہوں, بہت بڑی بریکنگ نیوز ہے. لڑائی ہو گئی تے لندن جان کا سامان بند میں پکی خبر دے رہے ہیں تینوں ویرے, لڑائی ہو گئی ہے, لڑائی ہو گئی ہے تے لندن جان کا سامان بند دیتا ہے. ہوں اجازت جی ملے کسی ٹائم اچانک نہیں لندن نہ جانا ہی اگست سے آزادی مل جانی ہو. بڑے بہترین ذرائع کہہ رہے ہیں کہ مارچ رمضان کا مہینہ ہے, مارچ کے فوری بعد اپریل میں الیکشن کا مہینہ ہوگا, اپریل میں الیکشن کا اعلان ہو جائے گا, اپریل کے مہینے میں الیکشن کمپین شروع ہو جائے گی, اپریل کے مہینے میں الیکشن کی آوازیں آنا شروع ہو جائیں گی, الیکشن کی صف بندی شروع ہو جائے گی اور اپریل میں الیکشن ہوں گے. یہ فیصلہ ہو چکا ہے. خبر دے رہا ہوں کپتان کی شرائط پر بدھ کو میٹنگ ہو رہی ہے. بدھ کو اہم ترین میٹنگ کپتان کے حوالے سے ہونے جا رہی ہے. کپتان کی دی گئی شرائط کو قبول کرنے کے لیے بدھ کے روز ایک بڑی میٹنگ ہونے جا رہی ہے. اچھا, یہ بھی آپ نے سن لیا. یعنی آپ سوچے کہ اپنی خبریں خود بناتے ہیں عمران ریاض خان جیسے, یہ صابر شاکر جیسے. وہ عادل باجا کے بارے میں آپ نے سنا تھا نا کہ عادل باجا کو بھی دوبارہ سے لندن کے اندر جرمانہ ہوا ہے اور وہ اپیل بھی نہیں کر سکتا کیونکہ اس نے جتنی بھی جھوٹی خبریں بریک کی تھیں وہ سارا مقدمہ وہ ہار گیا ہے. جن کے اوپر اس نے اسٹیبلشمنٹ کے اوپر, اداروں کے اوپر الزامات لگائے تھے وہ آپ کو اسکرین کے اوپر نظر آ رہا ہوگا کہ کس طرح سے اس کے خلاف کارروائی ہونے جا رہی ہے اور اس کو کتنے لاکھوں پاؤنڈز کا جرمانہ ہوا ہے. اب مزیدار بات یہ ہے
کہ یہ جو رانا صاحب ہیں یہ غلط اور جھوٹی خبریں بریک کرنے کے بعد جو ان کو ریونیو حاصل ہوا، جو پیسہ ان کو ملا، اس سے آپ کو پتہ ہے یہ آج کل کدھر جا رہے ہیں؟ یہ جا رہے ہیں جی عمرہ کرنے کے لیے۔ اللہ معاف کرے، وہ اسی طرح کے لوگوں کے لیے مثال بنی تھی کہ اتو میاں تسبی تے وچو میاں کسبی۔ لوگوں نے نوٹ کیا کہ جیسے یہ جنگ شروع ہونے والی تھی اس سے ٹھیک 2-3 دن پہلے مودی جو ہے یہ اسرائیل کا دورہ کر کے واپس آ گیا۔ مزیدار بات یہ ہے کہ مودی کا جو گندا چہرہ تھا وہ بھی دنیا کے سامنے آ گیا، اور مودی جو کہتا تھا کہ ایران ہمارا بڑا دوست ہے، آج ایران بھارت کے اوپر تھوکنے کو بھی تیار نہیں ہے۔ اور وہ خلیجی ممالک کے عرب بادشاہ جو اپنے اپنے ملک کے اندر امریکی بیسز بنا کے بیٹھے ہوئے تھے اور وہ سمجھتے تھے کہ اینڈ ٹائم پہ امریکہ ہمارا ساتھ دے گا، وہ امریکہ اسرائیل کا ساتھ دے کے ان خلیجی ممالک کے بادشاہوں کو ان کے حال کے اوپر چھوڑ کے بھاگ گیا۔ میرے خیال سے یہ جنگ بڑی ضروری تھی کیونکہ اس نے خطے کے اندر ہر چیز کو چینج کر دیا۔ اور مزیدار بات یہ ہے کہ اس وقت پاکستان جو ہے وہ ایک سیفسٹ الحمدللہ کنٹری ہے۔ پوری دنیا کے جو ایئرپورٹس کے جہاز ہیں وہ اٹھا کے لا کے ہمارے ایئرپورٹ کے اوپر جا کے گراؤنڈ کر رہے ہیں، کیونکہ ان کو یقین ہے کہ پاکستان جو ہے وہ بڑے اچھے طریقے سے ان سب سے نمٹ سکتا ہے۔ لیکن اس کے باوجود جس طرح سے انہوں نے افغانستان سے پاکستان کے اوپر بار بار حملے کر کے پاکستانی فوج کو انگیج کرنے کی کوشش کی تاکہ ان کا دھیان جو ہے وہ ایران کی طرف نہ جائے یا خدا نخواستہ یہ ایران کی مدد نہ کر دیں، اور دوسری طرف بلوچستان کے اندر انہوں نے جو عدم استحکام کی جڑیں جو ہیں وہ کی ہیں اور معاشی محرومی جو وہاں پر پیدا کی ہے، بلکہ یہ جو پوری ایک منظم ذہن سازی کی ہے انہوں نے بلوچستان کے لوگوں کی، اور باقاعدہ طور پہ وہاں پہ گمراہی پھیلائی ہے۔ نوجوانوں کی جو روزگار کی شرح ہے وہاں پہ 25% سے زائد ہے، لیکن بد امنی کا جو اصل محرک ہے وہ ایک جھوٹا اور مسخ شدہ جو قبضے کا بیانیہ ہے وہ انہوں نے وہاں پہ بنایا ہے بلوچستان کے اندر۔ ریاست نے اس پوری چیز کے چیلنج سے نمٹنے کے لیے 1200 سے زائد تعلیمی ادارے بلوچستان کے اندر قائم کیے، تقریباً 30,000 نوجوانوں کو تربیت دی تاکہ ترقی کے مواقع جو ہیں بلوچستان کے اندر بڑھ سکیں۔ لیکن یہ صرف معاشی منصوبے یا انفراسٹرکچر کی ترقی کا مسئلہ نہیں ہے، مسئلہ ہے ان کے دماغوں کے اندر جو زہر بھرا جا چکا ہے، اور بلوچستان میں جو لگی آگ ہے اس کو غربت سے کم نہیں کیا جا سکتا، بلکہ پروپیگنڈے سے زیادہ اس میں ہوا ملتی ہے، اور بلوچستان کے جو مسائل ہیں وہ واقعی حقیقی ہیں، مگر قبضے کا نعرہ ایک الگ چیز ہے۔ مختصراً میں صرف اتنا کہوں گی کہ بلوچستان میں مسئلہ صرف معاشی نہیں ہے بلکہ بیانیے کا بھی ہے، اس لیے کام جو ہے وہ دو طرفہ ہونا چاہیے، ایک طرف انصاف اور ترقی ہونی چاہیے اور دوسری طرف غلط معلومات کا جواب جو ہے وہ بر وقت ہونا چاہیے۔ اگر ہم یہ ایک ساتھ نہیں کریں گے تو انتہا پسند گروہ جو ہیں ان کو اور زیادہ شے ملے گی۔ بلوچستان کے اندر انشاءاللہ تعالی امن ہو جائے گا، اور افغانستان کا تو ویسے ہی پاکستان نے کلا کما کر دیا ہے، شاید ان کو بھی سمجھ آ جائے۔ ایران جو پہلے پاکستان کے اوپر ڈائریکٹ حملے کرتا تھا ان کو اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہے کہ ہم نے کس طرف جانا اور کس طرف نہیں جانا، اور ایسے موقع پہ انہوں نے جس طرح سے پاکستان کا شکریہ ادا کیا ہے، اور آبنہ ہرمز سے انہوں نے صرف 3 ممالک کے جہازوں کو گزرنے کی اجازت دی ہے، ایک رشیا، ایک چائنا اور ایک پاکستان۔ تو میرے خیال سے یہ صاف طور پہ سب کو سمجھ آ گئی ہے، پوری دنیا کو سمجھ آ گئی ہے، اور اللہ تعالیٰ واقعی سچ کہتے ہیں کہ اے ابن آدم، ایک تیری چاہت ہے اور ایک میری چاہت ہے، ہوگا وہ جو میری چاہت ہے۔ بس اگر تو نے چاہا وہ جو میری چاہت ہے تو پھر ہوگا وہ جو تیری چاہت ہے۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہے نا یہ سب کچھ دکھا رہے ہیں۔ جناب یہ تھا آج کا ولاگ، باری ہے جی آپ لوگوں کی کامنٹ سیکشن میں بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے اور میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔